हेलो एंड बखैर रागली टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफजई और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे, एक तो इलेक्शन डे है, 8 फरवरी है, और दूसरी तरफ सिक्योरिटी के हवाले से जो कुछ देखने को मिल रहा है या मिला इस इलेक्शन से पहले। बहुत सारे हमले, बहुत सारे धमाके, लेकिन इलेक्शन से सिर्फ एक दिन पहले बलूचिस्तान में दो बड़े अ, अ, धमाके हुए हैं, एक पशीन में और एक किला सैफुल्ला में। एक काकड़ साहब हैं, उनके इलेक्शन ऑफिस के सामने ब्लास्ट हुआ, और दूसरा मौलाना अब्दुल वासी जो यूआई के हैं, किला सैफुल्ला से उनके इलेक्शन ऑफिस के सामने ब्लास्ट हुआ। इन दोनों धमाकों में 26 लोग जो है वो अपनी जान गंवा बैठे, और जिसे कहते हैं कि बहुत सारे लोग ज़ख्मी हुए अनफॉर्चुनेटली। लेकिन अ, अफ़सोस के साथ कि एक तरफ तो इलेक्शन पे बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं, और दूसरी तरफ इस तरह की सूरत-ए-हाल कुछ लोगों के लिए शायद ये आम सी खबर हो कि यार बलूचिस्तान में तो ये सारा कुछ होता रहता है, या खैबर पख्तूनख्वा में तो ये सारा कुछ होता रहता है, ऐसी कौन-सी नई बात है। अ, लेकिन एक बात बता दूँ कि ये वाली जो आग होती है, खुदा न खास्ता ये बाकी जगहों को भी अपनी लपेट में लेके ले सकती है। ख़ैर एनीवे, डिटेल में बात करेंगे इस इश्यू के ऊपर, और उसमें जाने से पहले से आप आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम करें जी सिक्योरिटी सिचुएशन की। अ, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में ओवरऑल लास्ट, वैसे तो बहुत लंबे अरसे से ये हालात ख़राब रहे, लेकिन लास्ट 2 ईयर्स की अगर बात की जाए तो ये सूरत-ए-हाल ज़्यादा बिगड़ी है। अच्छा, हम तो ये दावा कर लेते हैं कि इंडिया ये सारा कुछ करवा रहा है। कभी हम अफ़गानिस्तान के ज़िम्मे डाल लेते हैं, कभी किसी और के भी शायद डाल लेते हैं, लेकिन खुद से ये सवाल, या खुद ये शायद हमें ख़्याल नहीं आता, या शायद हम में जुर्रत नहीं है कि खुद हम क्या कर रहे हैं। ऐसा ही है कि किसी के ऊपर हम ब्लेम अगर वो करते हैं, मैं कहता हूँ लेट्स सपोज़ करते हैं, तो रोकना किसका काम है? उनको पकड़ना किसका काम है? ये सिक्योरिटी इदारों का, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और जिसे कहते हैं कि अमन-ओ-अमान की सूरत-ए-हाल को बेहतर करना, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बल्कि कोर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लेकिन अनफॉर्च्युनेटली अ, सब अपने और कामों में लगे हुए हैं। जो जिसका काम है, उससे हटकर वो अपने काम-धंधों में लगा हुआ है। वो हमारे हुकूमत के लोग हों, हमारे एस्टेब्लिशमेंट के लोग हों, हमारे पुलिस या ब्यूरोक्रेसी के लोग हों, सबका अनफॉर्च्युनेटली यही है। हर किसी को ये फ़िक्र है कि यार अपना पैसा कैसे बढ़ाना है, अपने बिज़नेस को कैसे स्ट्रेंथन करना, कैसे स्ट्रॉन्ग करना है। किसी शायद ही किसी को फ़िक्र हो कि नहीं, मुल्क की फ़िक्र करेंगे, अगर ये होगा तो हमारा कारोबार, हमारा पैसा, हमारी बाकी चीज़ें भी चलती रहेंगी। अगर ये नहीं होगा, तो फिर क्या होगा? लेकिन ये तब की बात है जब आपको इस सिचुएशन के ऊपर आपको ख़्याल आता हो। अच्छा, अभी 2 दिन पहले दराबंद में एक बहुत बड़ा हमला हुआ। 10 पुलिस के जवान जो है शहीद हुए उसके अंदर। 5-6 ज़ख्मी हुए। अच्छा, उस पे जब उनका फ्यूनरल हुआ, और उसके बाद उनके जो रिलेटिव्स थे, जो जिनकी डेथ हुई उस हमले में, उन्होंने वो दाढ़े मार-मार कर रो रहे थे, और ये पूछ रहे थे कि कहाँ से आते हैं ये दहशतगर्द? तो वहाँ पे आईजी साहब ने जवाब दिया कि जी बलूचिस्तान से। अच्छा, बलूचिस्तान से आते हैं, सही है। तो फिर उन्होंने आगे बोला कि कब तक हम ये लाशें उठाते रहेंगे? कहते हमारे अंदर और ताकत नहीं है, हमें ये जो आप बता रहे हो ना शहीद, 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 कहते हम तंग आ गए। ये मैं कोई अपनी तरफ से बात नहीं कर रहा, ये बाकायदा उनका क्लिप था जो मैंने अपने ट्विटर पे भी शेयर किया हुआ है। अब बात ये है कि जो लोग जिनकी जानें जा रही हैं, वो किसी फ़ोर्स से ताल्लुक़ या कोई आम लोग हों, सब फेड अप हुए हुए हैं, सब बहुत तंग आए हुए हैं। लेकिन फिर भी कोई पुरसाने हाल नहीं है उस तरीके से कि एक कहें कि हाँ,
हालात में बेहतरी आ रही होती है, आपको नज़र आ रहा होता है, तो इंसान कहते हैं चलें आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, 2 दिन, 4 दिन, 6 दिन, हफ्ता, 10 दिन, महीने के बाद कहीं न कहीं कुछ न कुछ बेहतरी तो आएगी। लेकिन अनफॉर्च्यूनेटली ऐसी कोई चीज़ फिलहाल नज़र नहीं आ रही। मैं ये नहीं कहता कि कोई कोशिश नहीं करता होगा, लेकिन फिर भी हालात के अंदर जो बदलाव होता है, वो नहीं नज़र आ रहा। कहीं पे भी ये लोग हमला करने की इनका दिल करता है, तो ये कर जाते हैं और बड़ा सक्सेसफुली कर जाते हैं। इस वजह से जो आप आवाम से बात कर लें, एक तरफ तो बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन है, बहुत ज़्यादा बुरे हालात हैं। यकीन करें कि सब लोग, मैं ये नहीं कहता कि कोई कुछ कम लोग, जो शायद 4-5% होंगे उनको मैं अक्सर कहता रहता हूँ कि माइट बी पॉसिबल कि उनको फ़र्क ना पड़ता हो। क्योंकि उनको एक तो ये है कि उनके जो इंटरेस्ट हैं वो यहाँ पे नहीं है, वो कहीं और हैं और उनके कारोबार, उनकी फैमिलीज़ वो यहाँ पर नहीं है, तो शायद उनको फ़र्क ना पड़ता हो। लेकिन 90 या 95% जो पॉपुलेशन है, उनको इन हालात से बहुत बुरी तरह वो सामना कर रहे हैं। अ, वो अगर आप मार्केट में जाते हैं अब यकीन करें कि गुज़िश्ता दिन मेरी गाड़ी के अंदर एक छोटी-सी 2-3 छोटी-मोटी चीज़ें थी। उसके ऊपर मैं गया वहाँ पे और मार्केट में, ऑटो मार्केट में और वहाँ पे उनको कहा कि ये जी कितने में होगा? तो उन्होंने मुझे जो पेमेंट बताई आप बिलीव नहीं करेंगे, मैं चौंक गया। मैंने कहा यार ये पैसा आप बहुत ज़्यादा माँग रहे हो। मैं कहा ये तो इतने कहते नहीं सर बस आपकी मर्ज़ी है, आप करवाएँ महँगाई है, ये वो है। अब यकीन करें अब यकीन करें कि बड़ी मुश्किल से उन्होंने शायद 1000 या फिर 2000 कहा कि ये कम करेंगे, इसमें आपने करवाना है तो करवाएँ, वरना हम वापस इसको बंद कर रहे हैं। वो जिसे कहते हैं कि जो साइड पे स्क्रीन्स वगैरह होते हैं उसका, तो अदरवाइज़ आपकी मर्ज़ी है ना करवाएँ। यकीन करें कि बस ये मैं एक छोटी-सी आपको एग्ज़ाम्पल दे रहा हूँ। एक छोटी-सी एग्ज़ाम्पल, हालाँकि पहले भी हम गाड़ी का या किसी चीज़ का काम करवाने जाते थे, तो कहते हैं, "अच्छा सर ठीक है ना, ये कर दो, मैं कर देना यार मज़दूरी मिल जासी है।" बिलीव मी कि अब लोग इतने तंग हैं कि वो कहते हैं, "यार अगर ये वाले पैसे आप देना चाहते हैं या दे सकते हैं, तो ठीक है, अदरवाइज़ जाएँ।" ये हालात और ये कोई एक मिसाल नहीं है। आप कहीं पे भी कोई चीज़ खरीदने के लिए जाते हैं, वो गाड़ी से रिलेटेड हो, वो आपके घर की इस्तेमाल की चीज़ें हों या कोई और चीज़ें हों, तो आप मतलब उनके रेट सुन के आपका दिमाग घूम जाता है कि यार क्या है? यानी गाड़ी के टायर जो मैक्सिमम 20-25,000 में अच्छी क्वालिटी के मतलब जापानी जो टायर्स पाकिस्तान में आते हैं, तो जापानी टायर सबसे ज़्यादा महँगे होते हैं। तो वो नॉर्मली इतने पैसों में आपको मिल जाते थे। माइट बी पॉसिबल कि यू कांट बिलीव इट कि अब वही टायर्स की प्राइस जो है दैट इज़ राउंड अबाउट 1 लाख। शायद ही अगर कोई आपको 4-5 हज़ार रुपए कम कर दे सो कर दे, अदरवाइज़ नहीं। अच्छा, फिर इसी तरीके से आप किसी चीज़ को खरीदने के लिए जाते हैं, तो हर चीज़ मटेरियल अगर आप कंस्ट्रक्शन मटेरियल ले रहे हैं, घर बना रहे हैं, अगर आप गाड़ी का काम करवा रहे हैं, गाड़ी के कोई पार्ट्स ले रहे हैं, आप अगर खाने-पीने की अशिया ले रहे हैं, या आप किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जा रहे हैं, यानी जिन रेस्टोरेंट्स के नॉर्मली बिल 4-5 हज़ार में आप अच्छा खाना खा लेते थे, अब उसको डबल से भी ज़्यादा बिल आपको मिलता है। यानी वही छोटी-छोटी चीज़ें जो नॉर्मल सा खाने की मैं बात कर रहा हूँ, वो आपको अब 3 टाइम्स ज़्यादा पे करना पड़ता है। यानी एक तरफ तो हम इससे तंग हैं, फिर दूसरी तरफ हुकूमत क्या करती है, कहती है अच्छा बिजली महँगी कर दो, गैस महँगी कर दो, ये कर दो, वो कर दो। यानी यहाँ तक कि आज मैं सॉरी रात को मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था, उसके अंदर लिखा हुआ था कि सीलिंग फैन्स जो इम्पोर्टेड आते हैं विदाउट ब्लेड्स के और डीसी इन्वर्टर होते हैं अ, इसके सोलर से चलने वाले, उसके ऊपर 20% ड्यूटी लगा दी। एक तरफ कहते हैं बिजली हमारे पास हालात मुश्किल है तो इसको कम से कम इस्तेमाल करें। लोग सोलर लगा रहे हैं तो उस पे टैक्सेस। लोग अगर इस तरह के चीज़ें ले रहे हैं मतलब सीलिंग फैन्स या कोई इस तरह की चीज़ें जो कम इलेक्ट्रिसिटी कंज़्यूम करते हो, उसके ऊपर जब इनको लगता है कि यार लोग इस्तेमाल करना शुरू हो गए, कहते हैं यार इसके ऊपर ड्यूटी लगा दो। मतलब कोई जगह आप यकीन करें कि साँस लेने के लिए नहीं छोड़, कोई जगह आप
کسی بھی چیز کی بات کر لیں، میڈیکل سے لے کے، اور میں نے کہا کھانے پینے میڈیسن سب کی، آپ مطلب پریشان ہو جائیں گے کہ یہ ہو کیا رہا ہے؟ یعنی کوئی چیز ہوتی ہے کسی جگہ پہ، آپ میں کہتا ہوں نا کہ کہیں آپ کو ہوپ نظر آتا ہے، آپ کہتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، بجلی مہنگی ہو گئی ہے لیکن مجھے 24/7 الیکٹریسٹی پراپر وولٹیج کے ساتھ مل رہی ہے۔ میرے علاقے میں اس وقت سخت سردیاں ہیں، 12 گھنٹے سے اوپر کی لوڈ شیڈنگ۔ یار بل تو میں پورا دیتا ہوں، جو آپ مجھے بل بیچتے ہیں میں پورے کا پورا پے کرتا ہوں۔ یہ باقی اگر کوئی گڑبڑ ہوتی تو آپ کی رسپانسبلٹی ہے، میری نہیں ہے۔ مجھے تو آپ نہیں چھوڑتے، اگر ایک مہینے میں نہیں کروں گا اگلے مہینے آپ میرے کنیکشن آپ کاٹ لیں گے۔ اسی طریقے سے ایل پی جی ہے، نیچرل گیس۔ میں نے کہا کہ کوئی ایک سنگل چیز جو عام آدمی کے استعمال کی ہے اس کو یہ نہیں چھوڑتے، اور کہتے جی آئی ایم ایف ہمیں کہہ رہا ہے۔ او بھائی اگر آپ کو آئی ایم ایف کہہ رہا ہے تو یہ سارا کچھ ان کے حوالے کیوں نہیں کر جاتے؟ ہمیں کیا ضرورت ہے آپ جیسے مطلب جسے کہتے ہیں پٹھو بٹانے کے، یا جیسے پپٹ بٹانے سے کیا فائدہ؟ نہ بیٹے، ہمیں معاف کر دے بھائی، ہم بہت تنگ ہو گئے ہیں۔ اور لوگ کہتے ہیں نا کہ قربانیاں دے دے کے، اور ہمیشہ یہی ہوتا ہے جی عوام قربانی دے، عوام۔ او بھائی آپ لوگوں نے کتنی قربانیاں دی؟ آپ اپنی بھی تو بتائیں۔ آپ نے کتنے پتھر اپنے پیٹ پہ باندھے ہوئے ہیں؟ اپنے شاخرچیوں کو کتنا آپ لوگوں نے کم کیا ہوا؟ بتائیں، دکھائیں عوام کو کہ بھئی ہم نے یہ کر دیا اور یہ کرنے جا رہے ہیں۔ پھر دیکھیں کہ عوام آپ کے ساتھ کیسے کھڑی نہیں ہوتی، کسی بھی ادارے کے ساتھ۔ لیکن خود کی آپ کی عیاشیاں، آپ کی لگژریس لائف، اس میں کسی قسم کی کمی آپ نہیں آنے دیتے۔ لیکن عام لوگوں کو اگر وہ دھماکوں میں مر رہے ہیں، وہ ٹیررزم میں مر رہے ہیں، وہ مہنگائی سے مر رہے ہیں، وہ کسی اور چیز سے مر رہے ہیں، وہ سردی گرمی سے مر رہے ہیں، آپ کی بلا سے۔ آپ کہتے ہیں جی آئی ایم ایف ہمیں کہہ رہے تو ہم کیا کریں؟ او بھائی تو یہ حکومت آئی ایم ایف کے کسی بندے کو کہے بھائی تسی سنبھالو، سڑے مطلب بستی گل نہیں، کر لو بھائی۔ وہ مجھے ایک بندہ بتا رہا تھا، کہتے یار اس سے تو وہ انگریز اچھا تھا، کم از کم ایک بیلنس سوسائٹی تو ہمیں ملتی پرائم منسٹر کے لیے اور ایک عام پاکستانی کے لیے، جو مطلب جس طرح اگر آپ کسی بھی کنٹری میں جاتے ہیں یورپین کنٹریز میں، ٹھیک ہے آپ ایک کمزور کنٹری سے، افغانستان، پاکستان، صومالیہ، سیریا سے اب گئے ہوں، جو بدترین پاسپورٹس رکھنے والے لوگ، لیکن آپ اگر وہاں کے نیشنل بنتے ہیں تو آپ کو سارے رائٹس وہ دیتے ہیں جو وہاں کے کسی بھی انگریز کو حاصل ہوتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ وہ آپ کے ساتھ کچھ اور طرح کا رویہ رکھیں گے، آپ کے لیے کوئی اور لاز ہوں گے اور ان کے لیے کوئی اور لاز ہوں گے۔ نو، آپ کو بھی وہی ایکول سٹیزن شپ اور ایکول فیسلٹیز ہوں گی جو کسی اور انگریز کے کو اویلیبل ہو۔ تو بھائی اگر آپ یہ نہیں کرتے اور 76 سال ہمیں آپ نے رگڑا دیتے رہے، اور یہی آج بھی 76 سال کے بعد بھی آپ ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ سر قربانی کے لیے تیار ہو جائے، تو بھائی آپ اپنی قربانی ہمیں بتائیں نا، کہ کون سی قربانیاں ایسی ہیں جو آپ نے ہماری خاطر دی ہے، اس 24-25 کروڑ عوام کی، جنتا کی خاطر آپ نے دی ہے، یا آپ نے ایسے فیصلے کیے کہ جس میں سب سے پہلے سختی اپنے اوپر کی اور بعد میں کہا کہ آپ ہم ان کے اوپر کریں گے۔ یقین کریں، دو دن پہلے، 3 دن پہلے ویکنڈ پہ میں اپنے علاقے میں تھا، تو ایک شادی تھی ہمارے ریلیٹیو میں، تو وہاں پہ حجرے میں ہم تھے اور بات ہو رہی تھی، کہتے ہیں کہ پاکستانی چاولوں کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے، باسمتی چاول کی، رائس کی، تو کہتے ہیں کہ مودی صاحب نے بند کیا ہوا ہے، وہ کہہ رہے کوئی ایکسپورٹ نہیں کرنا ہم نے، کیونکہ اس سے ریٹس بڑھیں گے اور ہمارے عوام کو تکلیف ہوگی۔ پیاز کے ساتھ انہوں نے یہ کیا، کہتے ہیں پیاز ہماری حالانکہ سب سے ہائیسٹ پروڈکشن پوری دنیا میں پروڈیوس کرتا ہے، لیکن کہتے ہیں انہوں نے بند کر دیا کہ ہمارے لوگوں کو مہنگا نہ ملے، ان کو کم پیسوں میں ہر چیز اویلیبل۔ ہمارے ہاں کیا ہوا، ہمارے ہاں جو پرائسز تھی پیاز کی 350 پر کے جی ہو گئی، اور رائس تو پہلے بھی مہنگی تھی لیکن اور پرائسز اوپر چڑھ گئی۔ یار مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی، یعنی وہ آدمی جس کو پہلے پاکستان میں تو خیر پہلے کی میں بات بتا رہا ہوں، اب کی نہیں، لوگ کہتے تھے نا، لوگ وہ جی بڑا ظالم آدمی ہے تو یہ کر دیتے تو وہ کر دیتے، تم مسلمانہ نہ لی کر، وہی جو ساری چیزیں ہیں نا، وہ پیاز سستا جو ہے، وہ ایک ہندو، ایک سکھ، ایک کرسچن، ایک پارسی، ایک مسلمان، یہ نہیں ہے کہ مسلمان کو 25 روپے کلو والا پیاز جو 50 روپے کلو بیچیں، یا ہندو کو 50 روپے کلو والا پیاز 20 میں ملے گا اور کرسچین کو جو ہے وہ 100 میں ملے گا، نہیں، وہ سب کے لیے، وہ رائس کی جو پرائس ہے وہ سب کے لیے ایک ہے۔ باقی اگر ایل پی جی، باقی پیٹرول، جتنی بھی چیزیں، الیکٹریسٹی،
یہ نہیں ہے کہ وہ کہیں کہ نہیں جی یہ تو مسلم پاپولیشن ہے تو ان کے لیے بجلی کے ریٹ بڑھا دو، کرسچین کے لیے بڑھا، صرف ہندو کیونکہ ہم بی جے پی والے ہمیں سپورٹ کرتے ہیں سارے، تو اس کی پرائسز ان کے لیے کم کر دو۔ نہیں، وہ جو بھی ہندوستان کی پریمیسز میں رہتا ہے، ان کی بارڈر میں رہتا ہے، ان کے لیے وہ ساری چیزیں لاگو ہیں ان کے اوپر۔ وہی پیٹرول کی پرائس، وہی الیکٹریسٹی کی پرائس، وہی کھانے پینے کی اشیاء کی پرائس، سمپل۔ تو سر ان کے لیے تو وہ آدمی بہتر ہوا کہ ہمارا یہ والی کہانی ہے کہ جو وہ تو بڑا ایسا تھا۔ آج تو خیر پاکستان میں اب نہیں ہوتی بات، یہ شاید اگر پہلے 100% تھی تو اب شاید 10% رہ گئی یہ بات۔ 90% لوگ اب اس بات کو مانتے ہیں کہ بھائی اپنے لوگوں کو انہوں نے کیسا ڈیلیور کیا، کمال قسم کا ڈیلیور کیا دنیا بھر میں، جہاں جہاں ان کا ڈائسپورا رہتا ہے ان کا جسے کہتے ہیں پراؤڈ فیل کرتے ہیں وہ لوگ۔ سر ہمیں ایسا آدمی چاہیے، ہم بلیو می، مجھے مطلب آئی ایم سوری، مجھے ہو سکتا ہے لوگ اس پہ برا بھلا کہیں، لیکن سر ہمیں تو وہ آدمی چاہیے جو اس عوام کی زندگیوں میں ریلیف دے، ان کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرے، نہ کہ ان کی زندگیاں مزید مشکل کرے اور کہہ کہ ہمیں تو آئی ایم ایف کہہ رہا ہے، ہمیں تو ورلڈ بینک کہہ رہا ہے، ہمیں تو ایشین ڈیولپمنٹ بینک کہہ رہا ہے کہ ان لوگوں کو ڈنڈا دے کے خیر ہے نہیں۔ الیکشن ہو جائے گا، یہ کہانی بھی مک جائے گی، پھر ایک اور حکومت آئے گی، وہ کیا کرے گی؟ وہ بھی وہی ہوگا جو ابھی تک چلتا آ رہا ہے۔ خیر اینی وے، ایک بڑی امپورٹنٹ چیز تھی میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، ملتے ہیں کسی اور نیوز اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، بائے۔